अस्सलामुअलैकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त बड़ी यंग एनर्जेटिक किस्म की लॉयर पाकिस्तान की, और ख़ास तौर पर गुज़िश्ता एक दो दिन में बहुत वायरल हुई हैं जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान एक समाअत कर रहे थे, उस दौरान ऑर्डर वो पढ़ रहे थे और ये खातून वहाँ पर मौजूद थी। हमारे साथ मौजूद हैं मिशाल यूसुफजई। वेरी वार्म वेलकम टू द शो इन द स्टूडियोज़। बहुत शुक्रिया तशरीफ लाई। मिशाल, हुआ क्या उस दिन? मैं आपको ना थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊंगी। बैकग्राउंड ये था कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो एडिशनल जनरल सेक्रेटरी है बैरिस्टर उमैर नियाज़ी, वो उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन की और उन्होंने कहा कि जी सुप्रीम कोर्ट ने की वजह से डेट अनाउंस हो गई है 8 फरवरी, लेकिन जो DROs हैं वो जुडिशरी से होने चाहिए क्योंकि हमें ब्यूरोक्रेसी सिस्टम पे एतबार नहीं है, क्योंकि उस ब्यूरोक्रेसी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की हज़ारों की तादाद में MP ऑर्डर्स निकाल चुके हैं। जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करते हैं तो वहाँ पे वे सेक्शन 144 इम्पोज करा देते हैं। जाली FIRs हो रही है तो आप जुडिशरी से करें। 12 तारीख को वो केस पुटअप होता है और वो लार्जर बेंच की तरफ रेफर हो जाता है। अब अगले दिन इलेक्शन कमीशन ने एक नोटिफिकेशन इशू की और उन्होंने कहा कि जी हम प्रोसेस रुकवाते हैं। हमने तो स्टे मांगा ही नहीं था, हम तो सिर्फ कह रहे थे कि DROs होने चाहिए। DROs जो हर स्पेसिफिक हाई कोर्ट होता है ना, तो वो नोटिफिकेशन कर देता है तमाम DROs की। अब उस दिन भी इलेक्शन कमीशन को ना ये ख्याल आया कि हमें सुप्रीम कोर्ट अपील में जाना चाहिए, ना उनको कोई आइडिया हुआ कि ऐसा कुछ होना चाहिए, बस खामोशी थी। फ्राइडे को एक न्यू डेवलपमेंट आती है कि हमने सेम पिटीशन पेशावर हाई कोर्ट में भी कर ली। अब जब हमने सेम पिटीशन पेशावर हाई कोर्ट में पुटअप की तो इंटरेस्टिंगली जो पेशावर हाई कोर्ट है, जो इस टाइम सिर्फ रूल ऑफ लॉ पे कड़ी हुई है, किसी की ना कोई बात मान रहे हैं ना किसी के प्रेशर में आ रहे हैं, तो जो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने बड़े अच्छे रिमार्क्स दिए और बड़े स्ट्रिक्ट रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि कि बिल्कुल इलेक्शन 8 फरवरी से ना एक दिन आगे जाएगा ना पीछे जाएगा, लेकिन जो इलेक्शन का प्रोसेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये बात सही है कि इंतज़ामिया ने 700 से ज़्यादा तो सिर्फ KP में MPO ऑर्डर्स निकाले हैं और सेक्शन 144 की तो हमारे पास रोज़ पिटीशंस आ रही हैं। तो इस सिलसिले में ये कैसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएंगे? तो हम मंडे को ये केस पुटअप करते हैं और हम DROs प्रोवाइड कर देते हैं जुडिशरी से। ठीक, एकदम से जी हलचल शुरू हुई सुप्रीम कोर्ट में और जी पिटीशन आ गई और इलेक्शन कमीशन बागम बागम पहुंचा। पहले इन्होंने मीटिंग की, फिर जी अटॉर्नी जनरल साहब दोबारा से वापस आए और उन्होंने यूनिफॉर्म में आए और हमें तो सिर्फ अंदाज़ा हो रहा था हमारे सहाफ़ी बरादरान से कि लाइट्स ऑन हो रही है, ऑफ हो रही है, हमें आइडिया नहीं था कि क्या हो रहा है, क्योंकि हमें भी था कि पिटीशन आएगी, उसका पूरा प्रोसेस फॉलो होगा, फिर पिटीशन लगेगी, या जब पिटीशन लगेगी तो हमें नोटिस कर दिया जाएगा। खैर, जब हो गया कि 9 बजे सुप्रीम कोर्ट इनेक्शन हो गई और तमाम तर कागजी कार्रवाई भी नहीं पूरी हुई थी, लेकिन बेंच बैठ गया था। हमने कहा खुशाइंदा है कि अब सुप्रीम कोर्ट अपनी मातहत अदलिया पर एतमाद और एतबार करेंगे। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की बराह रास्त समाअत शुरू हुई तो एक बाकायदा बयानिया बनाया जा रहा था कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शंस नहीं कराना चाहती थी, पूरे प्रोसेस को सबोटैच करना चाहती थी, और एकदम से सुप्रीम कोर्ट का बेंच बैठ गया और उन्होंने इलेक्शन को महफूज कर लिया। और लेकिन अगर आप टेक्निकली ये बात सोचें तो इसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पिटीशन ही की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया था और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भिजवा दिया था सदर के पास, और उन्होंने डेट दे दी थी 8 फरवरी की। दोबारा से एक पूरा चीज हो रही थी। अब मैं बराह रास्त समाअत देख रही थी तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप उस वक्त तक पहुंची नहीं थी। मैं नहीं पहुंची थी, मैं उधर थी, मैं उस रास्ते में, आप कहीं देख रही थी। हाँ, मैं उस जगह पे ऑनलाइन देख रही थी, मैं ऑनलाइन देख रही थी, मैं उस एरिया में ही थी। तो एकदम से हुआ कि जी यहाँ पे PTI का कोई है और पूछा जा रहा था कि उमैर नियाज़ी, हालांकि पिटीशन पे उनका प्रॉपर नेम लगा था, बैरिस्टर उमैर नियाज़ी, उसके बावजूद चीफ जस्टिस साहब ने कहा वो वकील भी है कि नहीं है, और मतलब किसी का रिश्तेदार है, किसी का रिश्तेदार है कि नहीं, नियाज़ी है तो नहीं, ये बातें नहीं करनी चाहिए थी। ऐसा लग रहा था जैसे वो अपनी जाति कोई अनाद निकालना चाह रहे थे। आपको ऐसा लगा? मुझे बिल्कुल ऐसा, पूरे पाकिस्तान को ऐसा लग रहा था। ठीक। अब जब पिटीशन की बारी आई तो उन्होंने कहा कि PTI का कोई है या नहीं है। अब उन्होंने जैसे ये बात की तो क्योंकि हमारे जो लॉयर्स थे वो लाहौर में थे, अब जो जिस इस केस को डील कर रहे थे तीनों के तीनों लाहौर में थे, कोई अवेलेबल नहीं था, कोई अवेलेबल ही नहीं था। अब मैं गई सिर्फ ये देखने के लिए कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है
کیونکہ آپ جب ہوتے ہیں نا اسٹوڈنٹ آف لا تو ہم اکثر عدالت میں بیٹھ کے سیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا نا، ہمیشہ ہم نے ایسے ہی کیا ہوا ہے. تو میں وہاں بیٹھی، مجھے تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان اپنی ماتحت عدلیہ پر اعتماد اور اعتبار کریں گے اور کہیں گے کہ امپورٹنٹ الیکشن ہے تو جوڈیشری کرائے. ہماری تو پریئر ہی یہی تھی. لیکن انہوں نے تو بات ہی کہیں اور طرف وہ لے گئے. جب وہ بات کہیں اور طرف لے گئے تو میں جس ٹائم پہنچی تو بالکل چیف جسٹس صاحب فائنل چیز چلا رہے تھے، صحیح ہے. اس کے بعد وہ آرڈر لکھنے والے تھے. میں نے دیکھا 2 سیکنڈ میں نے سوچا کہ بولنا چاہیے یا نہیں، بولنا چاہیے کہ نہیں بولنا چاہیے. کیونکہ مجھے پتا ہے، آپ دیکھیں مجھے کوئی دیکھ کے بھی ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ میری عمر کیا ہے، میرے پاس کون سا لائسنس ہے. اب سب کو پتا ہے کہ آئی ایم این ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، اور شکر الحمدللہ دونوں لائسنس میں نے فرسٹ اٹیمپٹ میں لیے ہوئے تھے. میرا کوئی بھی ٹائم ویسٹ نہیں ہوا. اور میرے لائسنس کے انٹرویو میں بھی دوسری پارٹی کے بار کونسل کے ممبرز بیٹھے ہوئے تھے، ججز ہائی کورٹ کے ججز بیٹھے ہوئے تھے. آپ باقاعدہ ان سے پوچھ سکتے کہ میرا انٹرویو کیسا تھا. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ کوئی مجھے کسی نے فیور کیا اپنے اس لیگل کیریئر میں، یا میں ایسے ہی آپ میرٹ پہ آئی ہیں. جی ہاں بالکل، یہ کوئی کسی سے بھی پوچھ کوئی کلیم نہیں کر سکتا. ہاں جی. ٹھیک ہے. تو مجھے تو اپنے آپ پہ اتنا اعتبار تھا، لیکن میں سوچ رہی تھی کہ مجھے بولنا چاہیے یا نہیں بولنا چاہیے. اور مجھے تھا کہ یہ اب رسپونڈنٹ کو نوٹس کریں گے. اگر بہت ہی امپورٹنٹ کیس ہے تو کہہ دیں گے کہ جی 30 منٹ کا وقفہ دیتے ہیں اور جو رسپونڈنٹ ہے وہ پیش ہو. کیونکہ الیکشن کمیشن ایٹ لیسٹ موقع ملنا چاہیے. جی نہیں، الیکشن کمیشن اپیل میں بیرسٹر عمیر نیازی کی پٹیشن میں آیا تھا. تو بیرسٹر عمیر نیازی کو بھی تو انہوں نے سننا تھا نا. ایک طرفہ چیز، موقع تو ملنا چاہیے. ہاں ایک طرفہ چیز تو نہیں ہونی چاہیے تھی. اب میرے جو لیگل انڈرسٹینڈنگ ہے یا جو ہم نے ابھی تک یہ سارا کچھ سیکھا ہے، تو مجھے تھا کہ چیف جسٹس صاحب ابھی ان کو کہیں گے کہ پیش ہو. اب چیف جسٹس صاحب نے جیسے ہی کہا کہ پٹیشن سے یہ چیز یہاں ججمنٹ میں کاپی کرے، اور انہوں نے جیسے ہی شروع کیا تو میں، آپ چیک کریں، میں 2 منٹ روسٹم پہ کھڑی رہی. میں I was watching that. Yes, I was watching that live. یہ جو ہے نا، یہ مجھے موقع ملے، ایسا تو نہیں تھا کسی اور سے بات کرے تو میں نے انٹرپٹ کیا. میں 2 منٹ کھڑی رہی. میں نے دیکھا جب وہ چپ ہوئے اور انہوں نے ججمنٹ لکھنی شروع کی تو میں نے انٹرپٹ کیا. میں نے کہا کہ مائی لارڈ ایکچولی رسپیکٹ دے رہی تھی، اس سے اگلا لفظ نہیں تھا. میں نے اتنا ہی بولا. اچھا پھر انہوں نے مجھے کہا کہ انہوں نے بڑا روڈ بیہیو کیا. انہوں نے کہا کہ آپ کون ہیں، آپ سائڈ پہ ہو. میں نے پھر بھی رسپونڈ نہیں کیا، میں آرام سے سائڈ پہ ہو گئی. لیکن جب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کہاں سے پڑھ کر آئی ہے تو میں کھڑی ہو گئی. اب بات ایسی تھی کہ میں مائک سے ہٹ گئی تھی تو ان کی آواز مائک میں آ رہی تھی براہ راست. آپ بول رہی تھی؟ میں کیا بول رہی تھی؟ میں جب انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کہاں سے پڑھی ہے تو میں نے کہا میں اسلامیہ کالج پشاور سے پڑھی ہوں. اٹس ون آف دی ریناؤنڈ انسٹیٹیوٹ ان دا پاکستان. پھر انہوں نے مجھے کہا کہ آپ جو ہے نا وکیل ہے. تو مجھے تو تھوڑا تھا کہ میں نے یونیفارم پہنا ہے تو میں وکیل ہی ہوں جو میں یہاں پہ کھڑی ہوں. لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ جی سر آئی ایم این ایڈوکیٹ ہائی کورٹ. اور ویسے میں بات بتاؤں، مجھے جانتے ہیں، ایسا نہیں تھا کہ مجھے نہیں جانتے. اچھا وہ جانتے ہیں، آپ کا انٹریکشن ہے؟ جی انٹریکشن ہے. اور میں نے اس کے علاوہ بھی لیگل سیکٹر میں بڑا کام کیا، وہ مجھے جانتے ہیں. جب انہوں نے یہ سارا کچھ کیا تو تب بھی میں نے ان کو جواب دیا رسپیکٹ کے اس میں، ڈیکورم کے اس میں. اور میں پیچھے جا کے، انہوں نے کہا جی پیچھے جا کے بیٹھ جائے. مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. میں نے تو ان کو بتانا تھا کہ میں نے ان کو بتایا وہاں پہ بھی کہ آئی ایم ہیئر، کہ جو سینئر کونسلز ہیں آپ ان کو کہیں تو وہ 5 منٹ کے مارجن پہ بھی پیش ہو جاتے ہیں. اور پھر میں پیچھے بیٹھ گئی. صحیح ہے، پیچھے بیٹھی 5-10 منٹ میں پیچھے بیٹھی رہی کہ ہاں آئی تھاٹ کہ وہ اب بلائیں گے انہیں، اور جو ہے جو موقف ان کا بھی سنیں گے. لیکن بڑی انفارچونیٹ اور بڑی انٹرسٹنگلی انہوں نے فیصلہ لکھنا شروع کر دیا. اور انہوں نے مجھے کہا نہیں، انہوں نے مجھے بھی کہا کہ آپ کو کنٹمپٹ میں کر دیں گے. توہین عدالت آپ پہ ڈال دیں گے. مجھے کہا کہ میں نے کون سی کنٹمپٹ کی ہوئی ہے. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں، ہمارا نا اگر آپ لیگل ڈیکورم دیکھیں تو پاکستان کی لیگل ہسٹری آپ چیک کریں، لیکن آپ کے پاس سپریم کورٹ کبھی بھی نہ بھی ہو، لیکن جب سینئرز نہیں ہوتے نا تو آپ جا سکتے ہیں. آپ جا سکتے ہیں. آپ صرف اتنا کہہ سکتے ہیں کہ یا یہ سینئر کی اویلیبلٹی یہ ہے، اور یا آپ ان کو نوٹس کرے، یا یہ آپ بتا سکتے ہیں. میں پلیڈ تو نہیں کر رہی، پلیڈ نہیں کر سکتی، یا آپ ریکویسٹ کر سکتے ہیں، وہ نہیں ان کے بہاف پہ میں بول سکتی ہوں. نہیں ہم پلیڈ نہیں کر سکتے، لیکن ہم کہہ سکتے ہیں کہ اویلیبلٹی ہے. اچھا، یعنی آپ ایک میسج کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. جی یہ ہو سکتا ہے، انٹیمیٹ کر سکتے ہیں. یہ آپ ہائی کورٹ میں بھی جب آپ کا سینئر اویلیبل نہیں ہوتا، جب آپ کے پاس صرف لوور کورٹ کا لائسنس ہوتا ہے اور ہائی کورٹ کا نہیں ہوتا، تو آپ کے پاس آپ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمارا سینئر اس عدالت میں یا سپریم کورٹ میں آج ایڈجرن کر دیں.
اتنا ہوتا ہے, جونیئرس کرتے ہیں. خیر قائس فائز عیسیٰ صاحب نے مجھے بہت ہی وہ بیڈلی ہٹ کیا, لیکن عزت اور ذلت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی, وہ تو آپ کو پتہ ہے, اس سے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. لیکن اس کے بعد ان کی طرف سے کوئی میسج آیا کہ وہ مجھے تھا. لیکن ایک بات بتاؤں, اگر وہ پاکستان کے بہت بڑے بڑے نام جو جائنٹس ہیں, جس طریقے سے میں کہوں گی لطیف افریدی لالا, جس طریقے سے اللہ نے بخشے حامد خان صاحب, قاضی محمد انور صاحب, اعتزاز احسن صاحب, بہت بڑے بڑے نام آپ نے دیکھے پچھلی کئی سماعتوں میں, جس سے ان کو رگڑا لگا ٹھیک ٹھاک, میں دیکھ رہا ہوتا تھا. یہ وہی لوگ تھے جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب مشکل میں تھے تو ان لوگوں نے عابد زبیری کو ٹھیک ٹھاک جھاڑا تھا. جی, اور یہ وہی لوگ تھے کہ ان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو انہوں نے بچایا تھا جب وہ مشکل میں تھے. تو اگر وہ ان کو کر سکتے تو صاحب نے پھر میں کیا ہوں کہ ہاں. تو لیکن انہوں نے یہ چیز کی. اب ان کا کیا تھا کہ شاید ان کو یہ مسئلہ ہو گیا تھا کہ یہ لوگ یہ نیریٹو لے کے جانا چاہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی نہیں تھا اور سپریم کورٹ نے ایکشن لے لیا اور الیکشنز میں آ گئی, تو شاید ان کا وہ جو گیم پلان تھی وہ غلط ہو گئی یا جو بھی ہو گیا. مجھے اس ٹائم آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ ایسا ہو جائے گا, لیکن وہ چیز اس طریقے سے ہو گئی. اب ان نے بیرسٹر عمیر نیازی صاحب کو فیصلے میں بغیر نوٹس کیے کنٹیمپٹ لگا دی ان کے. اب ہم کون سی کنٹیمپٹ, آپ پہلے تو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ پہ کنٹیمپٹ کرے, پھر بندے تک آئے نا, کیونکہ اس نے اپنا جوڈیشل مائنڈ اپلائی کیا ہوا ہے. خیر یہ سارا کچھ ہوا, اس کے بعد میں باہر نکلی, مجھے کالز بھی آئی ساروں, کیونکہ سب نے براہ راست دیکھ لیا. ہم سب دیکھ رہے تھے سوشل میڈیا کے اوپر خواتین کچھ ایسی اینکرز ہیں جو بجائے اس کے کہ آپ کے ساتھ دیکھیں, میں اس چیز کو بڑا ریئلائز کرتا ہوں, پبلک دیکھ رہی ہے, لاکھوں میرے فالوورز سوشل میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں, یوٹیوب بھی اور باقی میرے پورٹلز بھی. ویسے ہی ہمارے ہاں پاکستان میں بڑی کم خواتین ہیں جو کہ پبلک سیکٹر کے اندر یا پھر ایون پرائیویٹ سیکٹر کے اندر پریکٹسنگ ہے, ہمت کر کے گھر سے, اور پشاور جیسے علاقے سے نکلنا, ویسی فیملیز نہیں نکلنے دیتی لیڈیز کو. نارمل ایریاز سے بھی, پشاور تو بہت زیادہ وہاں اسٹرکٹ ہیں لوگ, وہ اگر آ گئی ہیں, اور میرا نہیں خیال کہ پھر ان سے بات کرنے کا ایسا پیار بھرا لہجہ ہو تو کچھ مسئلہ نہیں ہے, آپ ویسے بھی منع کر سکتے ہیں. منع کرنے کا انٹرسٹنگلی میں وہاں پہ کڑی ہوں, اور وہ میری بجائے الیکشن کمیشن کے لوگوں سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہیں. ہاں یہ کون ہے, آپ پوچھ رہے ہیں, تو مجھ سے پوچھے نا کہ آپ کون ہیں. شکر کریں زیادہ انٹریکشن نہیں ہو سکتا. اچھا مجھے وہ پرانے وہ دور کی وہ چیزیں یاد آتی ہیں جس میں بادشاہ سلامت بیٹھے ہوتے ہیں اور بادشاہ سلامت ایسے یوں کرتے ہیں, کہتے ہیں مجھے بھی ویسے ہی لگا, کیونکہ میں نے نا ٹو بی ویری آنیسٹ اپنے ابھی تک اس لیگل سفر میں کبھی ایسی میری انٹریکشن نہیں ہوئی تھی. مجھے وہ وقت بھی یاد ہے کہ ایک مرتبہ جب میں پشاور ہائی کورٹ پیش ہو رہی تھی اور اس ٹائم میرا سینئر نہیں تھا, تو مجھے جو ہمارے بہت آنریبل جج تھے جو ابھی ریٹائر ہو چکے ہیں جسٹس صاحب, تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ لائر ہے. تو میں نے کہا کہ سر میں لائر ہوں لیکن میرے پاس ہائی کورٹ کا لائسنس نہیں ہے ابھی, مطلب ابھی میرا انٹرویو پینڈنگ ہے. تو انہوں نے کہا آپ نے یونیفارم پہنا ہے, آپ لائر ہے, اور جب آپ کا سائل مشکل میں ہوتا ہے تو آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے. تو عطا بندیال صاحب کی بات نہیں ہمارے پشاور ہائی کورٹ, اچھا پشاور ہائی کورٹ والے جسٹس افسر صاحب. اچھا, تو انہوں نے مجھے ایسے بولا, تو میں تھوڑا پزل کر گئی, لیکن انہوں نے کہا کہ پلی کیا ہے آپ کی نا, تو میں نے انہیں بتایا کہ پلی ہماری یہ ہے, لیکن ہمارے ایمرجنسی سچویشن ہے, لیکن میرا سینئر سپریم کورٹ میں وہ آ رہے ہیں. صحیح ہے. تو انہوں نے مجھے اتنا ویل ٹریٹ کیا, میرا حوصلہ بڑھایا کہ آپ نے ہمیشہ جب آپ یہ یونیفارم پہنتے, آپ یہ کالا کوٹ پہن لیتے ہیں, تو آپ نے ہمیشہ اپنے جو آپ کا کلائنٹ ہوتا ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے اور ایمرجنسی سچویشن کو بھی ٹیکل کرنا ہوتا ہے. اس طریقے سے وہ گرومنگ اور کاؤنسلنگ ہوئی ہے ہماری. میرے لیے بڑا انٹرسٹنگ تھا. اگر انہوں نے مجھے نہیں بھی سننا تھا چاہے وہ, تو مجھے کہہ دیتے کہ چلے بس بیٹھ جائے. اب ریپیٹیشن والی چیز بنتی نہیں تھی. اچھا چلیں اب ادھر آ جاتے ہیں نا, یہ خواتین اینکرز اور خاص طور پر وہ مشل بردار خواتین جو خواتین کے حقوق کے لیے بڑے نعرے مارتی ہیں, لیکن کیا ان کو لائرز یا دوپٹہ پہنے ہوئے کوئی خاتون یا پھر پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ کوئی خاتون نظر نہیں آتی؟ مجھے I'm talking about غریدہ. جی بالکل, میں نے دیکھا کہ انہوں نے ٹویٹ کیا تھا. میرے لیے بڑا انٹرسٹنگ یہ تھا کہ ہمیشہ بینگ اے فیمیل میں ہمیشہ میں نے فیمیل کے لیے آواز اٹھائی ہے, چاہے وہ میری پارٹی سے ہو یا نہیں ہو, کہیں پہ بھی کوئی بھی ظلم ہوا ہے کسی فیمیل کے حوالے سے, میں نے اپنے حد تک ہمیشہ آواز اٹھائی ہے.
तो जब उनका मैंने ट्वीट देखा तो उन्होंने वो ट्वीट ऐसा किया था, झड़क दिया, पता नहीं क्या, अजीब व गरीब किस्म मैंने अपने उसमें शामिल भी किया व्लॉग्स जी, अजीब व गरीब किस्म का था ना। तो मुझे लगा कि शायद इनमें इनको सियाको सबाक पता ही नहीं है कि हुआ क्या है, क्या स्टोरी है। और अगर मैं यूनिफॉर्म में हूँ, बार एंड बेंच की बात है, चले बराह रास्त चीज़ आई, आई एम ए फीमेल, उनने इतना मिसट्रीट किया, वो भी सही है, लेकिन आप इसको किसी और तरफ क्यों लेके जा रही है, उछाल क्यों रहे हैं और किसी और तरफ लेके जा रही है। और अपनी, और बड़ी इंटरेस्टिंग की बात, मैं ये बात बता दूं आपको कि उनकी प्रोड्यूसर, मैंने ट्वीट देखा भी नहीं था उस टाइम तक, उस टाइम से लेकर आज सुबह तक वो मेरे पीछे मुसलसल है कि आप हमारे शो में आए, आप प्लीज आए। चली जाए, मैं तो कहता हूँ नहीं, मैं कभी भी ना जाऊँ, आपकी जगह मैं हूँ तो मैं तो चला जाऊँ, और फिर मैं वहां पर जो है ना जो बात करूँ वो फिर मैं ही करूँगा। मैं बड़ी स्ट्रेट किस्म की बंदी हूँ, मैं या लेफ्ट पे रहती हूँ या राइट पे रहती हूँ, दरमियान वाली चीज में कभी भी नहीं। चलिए आज आपसे एक और चीज पूछा, आपने ट्रैवल तो किया होगा बाय एयर? जी जी बिल्कुल, है ना, ये होगा ना, तो आप आप एयरपोर्ट से गुजरी भी होंगी? जी जी बिल्कुल। तो वहां पर प्रॉपर सर्चिंग होती है? हाँ बिल्कुल, काफी स्टेप्स पे सर्चिंग होती है, काफी स्टेप्स, बॉडी सर्चिंग होती है, मर्दों की भी होती है, औरतों की भी हो रही होती है। तो आज एक खास हुक्मनामा जारी हुआ है, पढ़ा होगा आपने, उस नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि मुअज़्ज़ज़ जजेस और चीफ जस्टिस साहब की स्पाउसेस को जो है वो बॉडी सर्चिंग के मामले से एग्जेम्प्ट किया जाए। हाउ डू यू फील अबाउट दैट एज अ लॉयर? अनफॉर्चुनेट है एज अ लॉयर, क्योंकि आप ये कह रहे हैं कि उनकी वाइफ या स्पाउसेस को आप रूल ऑफ लॉ से एग्जेम्प्ट करा रहे हैं, इस मुल्क का कानून है आप उससे एग्जेम्प्ट करा रहे हैं, वही वीआईपी कल्चर। हाँ जी, आप उससे एग्जेम्प्ट करा रहे हैं। तो देखें, हर कोई मुहज़्ज़ब माशरा, चाहे उसमें कोई कितना भी बड़ा ओहदे पे, कुर्सी पे क्यों ना बैठा हो, वो रूल ऑफ लॉ फॉलो करते हैं, और वही ममालिक तरक्की करते हैं जिसमें हर कोई, बड़ा छोटा, सब रूल ऑफ लॉ फॉलो, इक्वालिटी के साथ। वो बड़ा अनफॉर्चुनेट था। और यहाँ पे मैं एक और बात भी बताऊंगी, अपनी स्पाउसेस के लिए इतना प्रोटोकॉल, और पाकिस्तान की एक खातून जो 9 मई के हवाले से अंदर है, जिसको एक झूठे कत्ल के मुकदमे में क्वेटा ले गए खदीजा शाह साहिबा, मैं बात करूंगी उसके बारे में, जिसके पीछे एसएसपी लाहौर कह रही थी कि वो 9 मई में मुलव्वस है, और सेम डे पे उन्होंने कत्ल के मुकदमे में उन्हें क्वेटा में भी कर दिया, और अभी 3 के बाद 7 दिन की दूसरी रिमांड उन्हें मिल गई है। तो ना चीफ जस्टिस साहब ने उस पर एक्शन लिया, ना सुप्रीम कोर्ट की लाइट, वो तो बहुत दूर की बात है, उसको छोड़ दें। आप खुद खड़ी थी एज ए लॉयर, एक फीमेल सामने खड़ी, अपने स्पाउसेस की फिक्र है, सामने एक लॉयर को झड़क दिया। अच्छा, एनी हाउ, अब जरा आ जाते हैं शेर अफजल खान मरवत साहब के ऊपर, और शोएब शाहीन साहब तो बाहर है ना, वो तो आ गए ना? जी जी जी, वापस आ गए। अच्छा, शेर अफजल खान मरवत साहब का क्या सीन है, वो बस इन्हें क्विक कमेंट बता दीजिएगा। मैं उन्हें क्विक कमेंट यही कहूंगी कि डर लग गया था उनको कि इस बंदे में इतनी कैपेसिटी है कि पंजाब को उलट देगा, दोबारा से पंजाब को उठा लेगा। अभी उनका बाहर आने का कुछ चांस है जल्दी, या वो 30 दिन पूरे कंप्लीट करेंगे? मुझे लगता है कि इतने डर गए हैं कि हर तरीके से, जिस तरीके से इन्हें सिस्टम मैनेज किया हुआ है, तो ये ज्यादा से ज्यादा इन्हें अंदर रखेंगे, क्योंकि अगर वो बाहर आए तो उन्हें पंजाब को पलट देना है। अच्छा, ये वाला डर है, ये खौफ है, ये खौफ है। इंतखाबात हो जाएंगे, उनसे कहा जा रहा है इंतखाबात हो जाएंगे। इस पे तो मैं कहूंगी कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी मर्तबा कह दिया है कि 8 फरवरी, तो हम भी तो देखें ना कि 8 फरवरी है या नहीं है। अच्छा, वो किसी कंडीशन के तहत होंगे कि पहले उससे पहले खान साहब को सजा भी हो जाए, उससे पहले खान साहब की पार्टी से बल्ला भी ले लिया जाए, फिर इंतखाबात होंगे? ऐसे ही लग रहा है, क्योंकि तमाम सियासी पार्टियों को पता है कि बल्ले के निशान के साथ अगर वो मैदान में आएंगे तो ये इनकी सियासी मौत है, तो ये हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि बल्ले का निशान ना हो। लेकिन मैं इस पे वाइंड अप करूंगी कि चाहे इंसान जितनी मर्जी से साजिशें कर ले, अल्लाह ताला की तदबीर गालिब आ जाती है। एक प्लान उसका भी होता है। हाँ जी, वो गालिब आ जाती है, और अल्लाह ताला की तदबीर जो है वो इनको समझ आ जाएगी, क्योंकि अगर इनके बस में होता तो ये 18 महीने भी पीटीआई ना होती, वो कब का इसको क्रश कर चुके होते। एब्सोल्युटली वेरी राइट। मिसाल यूसुफजई, आप स्पेशली ये ट्रैवल करते हुए लाहौर से फिर सीधा मेरे पास स्टूडियोज आई हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एंड अपने आप को डिप्रेस नहीं करना, नहीं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा है, डिप्रेस नहीं करना, आपने अपना प्रैक्टिस इसी तरह जारी रखनी है। मुझे कोई फर्क ही नहीं। cheer up। थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग। इतनी मजबूती से इंशाल्लाह खड़े रहेंगे पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए, सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, और हर प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर हक की आवाज उठाएंगे। एब्सोल्युटली वेरी राइट। थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन जरूर हिट करना है, और मुझे दुआओं में याद रखना है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।